अब एक पैराग्राफ में से कुछ सतरें मैं आपको जुमले आपको पढ़ के सुनाता हूँ। ये एक शगुफ्ता सी तहरीर से लिया गया है। इसमें हम देखेंगे कि सनाए और बदाए का और जुमले का और दूसरी चीज़ों का इस्तेमाल किस तरह आया है। जी तो लिखा है, घोड़ों के जिक्र पर हमें आज आनी जोनाथन स्विफ्ट याद आ जाता है। क्या अली दिमाग शख्स था, मगर बेचारा ख्याली दुनियाओं में ऐसा खोया कि बस खो ही गया। एल नजर की यहाँ जोनाथन स्विफ्ट की वो दुनियाएं ख्याली नहीं अलामती थी। उसने अपने अहद के इसी नौ के घोड़ों को सामने रखकर लिखी थी, जो ताहाल इसी तबताब से करतब दिखा रहे हैं। इन घोड़ों की खरीदो फरोख्त हमारे यहाँ कोई 40 बरस पहले शुरू हुई और फिर ऐसी घुड़दौड़ जमी के हनूज जारी और सारी है। इन घोड़ों की खास सलाहियत ये है कि जब चाहें किसी को दुलती मारकर कुर्सी से गिरा दें, किसी को दुलती मारकर कुर्सी पर बिठा दें और कुबड़े को लात रास आ जाए। जोनाथन के घोड़े हमारे इन घोड़ों के अवजल रहे होंगे। यहाँ इस वीडियो में बारीकी से इसका तज्जिया करना और एक एक जुमले पर बात करना तो शायद आसान नहीं होगा। अब देखिए ना, घोड़ों का जिक्र, एक तो जुमले देख लेते हैं। ये मुरक्कबे अजाफी है, पर हरफ है, हम सारे जानते हैं। हमें जो है वो इसमें ज़मीर से किया है, जमा मुतकल्लम, और आज हानि सिफत मुरक्कब है। वो जहान दुनिया, यानी जो बंदा मर गया, जो दूसरे जहान में चला गया। जोनाथन स्विफ्ट इसमें अलम है, एक अंग्रेज मुसन्नफ का नाम, और इसमें फेल है याद आ जाना। घोड़ों पर ये फाइल के मुतल्लिक चीज है, तो ये मिला जुला के जुमला फेलिया बनता है इतना कि घोड़ों के जिक्र पर हमें आज हानि जोनाथन स्विफ्ट याद आ जाता है। अच्छा, अगला जुमला देख लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे कि क्या इसमें हरफे इस्तेजाब है। क्या सवालिया भी होता है, हरफे इस्तेजाब भी होता है। सवालिया यूं होता है कि जी आप क्या कर रहे हैं। एक अलामत सवाल भी होती है, उसमें क्या का माना जरा बिल्कुल नरम सा माना होता है, और वो उसको अदा न भी किया जाए तो बात बढ़ सकती है। मिसाल के तौर पे मैं पूछता हूँ आपसे कि मैं चले जाऊं, सवाल तो मुकम्मल है, लेकिन अगर मैं ये कहता हूं कि क्या मैं चला जाऊं, तो बात वो ज्यादा साफ हो जाती है। वो इसका इस्तेमाल तीसरी किस्म है। तो क्या एक तो कि आपके हाथ में क्या है, मैं क्या करूंगा, आप क्या कर रहे हैं, ये इस्तेफाम है। इस्तेजाब ये है कि वाह क्या बात है यार, भाई क्या कहने, क्या शेर कहा है, वगैरह वगैरह। आली दिमाग शख्स, ये मुरक्कबे तौसीफी है। आली दिमाग सिफत है और शख्स जो है वो मौसूफ है, दोनों को मिला के मुरक्कबे तौसीफी बना। बेचारा सिफत है, ख्याली दुनियाएं, ये भी मुरक्कबे तौसीफी है। अच्छा, इसमें ये है कि खोया मुराद है खो गया, गुम हो गया। आगे आके जो लफ्ज काबिल जिक्र इसमें आता है, खो ही गया। अब जुमला देखिए, ये इंशा का एक तरीका है अपनी बात को मतलब जरा मुख्तलिफ रुख देने का, पहलू देने का। तो मगर बेचारा ख्याली दुनियाओं में खो गया, गुम हो गया, ऐसा कि बस खो ही गया। ये उसलूब इंशाइया बना देता है उस जुमले को। इसी तरह आप
ایک ایک جملے میں اگر ایک ایک لفظ پر سوچتے چلے جائیں تو آپ کو بہت ساری چیزیں نظر آئیں گی. اس میں اہل نقد و نظر استعمال ہوا ہے. نقد و نظر مرکب عطفی ہے اور اس کے ساتھ اہل لگ کے مرکب اضافی مزید بن گیا. یہ اس کے باوجود اہل نقد و نظر اگر ہم یہ لفظ اکیلا بولیں یہ ترکیب ہے, دوہری ترکیب ہے, حالانکہ یہ تو پتہ چل جاتا ہے کہ بات ہونے والی ہے یا ہو گئی ہے یا ہوئی ہے ان لوگوں کے بارے میں جو نقد و نظر رکھتے ہیں. لیکن بات کیا ہوئی ہے وہ ہمارے سامنے نہیں آتا ہے, اس لیے ہم ان کو تراکیب یا مرکب ناقص کہتے ہیں. کہ بات ہوتی ہے لیکن مکمل بات نہیں ہوتی. اب اگر اس جملے کو پورا کر لیا جائے کہ اہل نقد و نظر کہ ہاں جوناتھن سوفٹ کی وہ دنیائیں خیالی نہیں علامتی تھی, تو یہ جملہ مکمل ہو جاتا ہے. یہ جملہ اسمیہ خبریہ بن گیا. اب ایک ایک جملہ لے کے یہاں تو ہاں اس کا حوالہ میں دے دوں. یہ جو پیراگراف ہے یہ میں نے لکھا تھا. اس کا بنیادی جو خیال ہے وہ جوناتھن کے نام سے بات واضح ہو گئی ہوگی کہ جوناتھن سوفٹ کا ایک مارگت الارا ناول تھا. گلیورز ٹریولز, کئی گلیور پڑھتے ہیں کئی گلیور پڑھتے ہیں, گلیورز ٹریول. اور اس میں بڑی بظاہر یہ ہے کہ وہ بڑی خیالی دنیا کی باتیں ہیں, لیکن اندر ہی اندر جوناتھن نے اس میں بہت کچھ سمجھا دیا. اور وہ اتنا زیادہ سوچنے والا شخص تھا. اب اس کی بات نکلی ہے تو بات ہو ہی جائے کہ اتنا زیادہ سوچنے والا شخص تھا وہ کہ اواخر عمر میں جا کے خلڑ دماغ کا شکار ہو گیا اور اسی عالم میں فوت بھی ہو گیا بیچارہ. تو ہم بات وہی ہے, پھر دہراتا ہوں کہ ایک ایک جملے میں اتنی باریکیاں بیان نہیں کی جا سکتی. یہاں تو بڑی لمبی ویڈیو بن جائے گی. جو مقصد جو ہے اس کا کہ ان صنعتوں تراکیب اجزائے جملہ کا درست ادراک, محاورے, ضرب المثل کا درست استعمال اور برمحل استعمال آپ کی تحریر کو حسن بخشتا ہے. ادب اور غیر ادب میں تفریق یہی حسن ہے. اچھا, شرط اس میں ایک جگہ ہر جگہ آئے گی جس سے ادیب کم از کم اس کو معافی نہیں دی جا سکتی کہ ایک بندہ دعویٰ کرتا ہے میں ادیب ہوں, میں شاعر ہوں. اس پر یہ بات فرض عین بن جاتی ہے اس کے لیے کہ بھائی وہ زبان کی غلطی نہ کرے, اس کی املا درست ہو, اس کے محاورے درست ہوں, اس کی ضرب الامثال اگر ہو تو وہ برمحل ہو. اور اس میں ایک مزید خوبی پیدا کر لیجیے کہ جملے کو پڑھنے میں ثقالت نہ آئے, لفظ یوں نرمی سے بہتے چلے جائیں تاکہ نثر کا وہ جو حق ہے بہ جانے والا وہ ادا ہو سکے. تو فصاحت کی بات بھی آ جاتی ہے اسی میں, تو یہ غلطی اس کو زیب نہیں دیتی. آخر میں وہی بات ہے, بات ختم کرتے ہیں کہ آپ کا مطالعہ جتنا وسیع ہوگا آپ کا اظہاریہ بھی اتنا ہی متنوع ہو سکتا ہے, وسیع ہو سکتا ہے. مضامین بہرحال آپ کے ہوں گے. فی الحال یہیں تک, اگلی ویڈیو میں دیکھتے ہیں کہ ہمیں کیا لانا ہے.